नवाब शाह रिपोर्ट। मोहम्मद रमज़ान भट्टी, ब्यूरो चीफ, ज़ोर न्यूज़। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा गुलाम रसूल उन्नट की अपने रहायशगाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 20 साल मुसलसल इक़्तिदार में रही, मगर सिंध की आवाम को क्या दिया? सिंध भर में कोई एक यूसी बताएं जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत ने 20 साल में बुनियादी सहूलियात फराहम की हों। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत दीगर सियासी जमातों से अपील करता हूं कि वो इलेक्शन मुहिम के दौरान जाती तनकीद और गाली गलोच शर अंगेज़ी से गुरेज करें। इलेक्शन मुहिम के दौरान सियासी तनकीद ज़रूर करें, गलतियों की निशानदही ज़रूर करें। आम इंतखाबात में NA 208 शहीद बेनज़ीर आबाद 2 और PS 74 जाती ज़िला सजावल से मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर से अपील करता हूँ कि वह आवाम में बेहतरीन साख रखने वाले अफराद को पार्टी टिकट जारी करें। इंशाअल्लाह ताला मियां साहब की हुकूमत बन रही है और यहाँ भी मिलजुल के हमें जो यकीन है कि GDA की हुकूमत बनेगी और पीर साहब पगड़ा उसकी क़यादत करेंगे। हमें कभी उम्मीद है कि GDA यहाँ कामयाब होगी, हम भी उसके अलाई से। मैं थोड़ी गुजारिश करूँगा अपने ख़ास कर नवाब शाह ज़िले के जो हमारे उम्मीदवार होंगे मुखालिफ और मेरे हल्के 208 के और जो MPA के हैं, तो पहले भी बड़े जो तजर्बा रहा है बड़ा सख्त रहा और तलखियाँ रही। अभी मैं हाथ बांध के अर्ज़ करता हूँ कि इस इलेक्शन में कम अज़ कम हम ज़ाती कोई एक दूसरे के ऊपर गंद न उछालें। मुसब्बत जो तनकीद है, जो कारगुजारी है, मैं भी इतना इक़्तिदार में रहा, अगर मेरी कोई कोताही है तो वो पेश करें। मुझे भी यह पहुँचता है कि मुखालफों ने जो अगर कोई ऐसे गलत काम किए हैं तो सियासत पे, ज़ातियात पे नहीं, उनकी कारगुजारी पे मैं उनकी तनकीद करूँ। जो वैसे ही सोशल मीडिया पे तो बहुत हो रही है, हमें तो कहने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। जब हम मासस में जाएंगे तो घर घर में ये जो सोशल मीडिया हुई है, फ़ोन हुई है ना, तो हमारी वर्क हो रही है, मगर फिर भी हमें लाजमी अपने ज़बान से भी कहना पड़ेगा। तो मैं उनको ये गुजारिश करता हूँ कि मेहरबानी करके हम भाइयों, क्योंकि हमारी बिरादरी है आपस में, सियासत है, बाकी तो कोई अल्लाह आराम करे, कोई दुश्मनी है नहीं, तो हम आपस में मिलजुल के ऐसा माहौल बनाएं कि कोई तलखी नहीं हो, किसकी दिल आज़ारी नहीं हो। और पहले ही हम सिंध बहुत हमने भुगता है, सिंध ने बड़ा सफ़र किया है, सिंध की हर चीज़ ख़त्म हो गई है, सिंध की एजुकेशन ख़त्म हो गई, हेल्थ ख़त्म हो गई, इरिगेशन सिस्टम ख़त्म हो गया। यानी कोई इदारा नहीं है जो 15 साल में कोई हुक्मरान जमायत एक यूनियन काउंसिल हमको बताए कि ये यूनियन काउंसिल एक हमने बनाई जो उसमें हर जो इंसान की ज़रूरत है वो हमने पूरी की है। एक यूनियन काउंसिल का नाम बताएं पूरी सिंध, 15 साल हुकूमत। तो हम तो उनको भी अर्ज़ करते हैं कि खुदारा टिकटें भी उनको दो। मैं तो अदी फरियाल और आसिफ साहब से भी हाथ बांध के अर्ज़ करूँगा कि मेहरबानी करके कुछ चेंज करो, कुछ ऐसे लोगों को लाओ। हमने ठेका तो नहीं उठाया है 15 साल से आप इनको टिकटें दे रहे हो, उनकी कारगुजारी देखो, उनके गिरेबान में लो, आप ही लेंगे ना, हम तो नहीं ले सकते हैं। मैं आसिफ साहब और अदी को यहाँ से अपील करता हूँ कि मेहरबानी करके ऐसे नुमाइंदे दो जिनकी कोई मासस में इज़्ज़त हो। इनकी इज़्ज़त नहीं होगी और फिर आपको भी थोड़ा दुख पहुँचेगा। तो ये मेरी चंद गुजारिशातें थी, बाकी जो सवाल जवाब। बाकी दूसरा जो मैं अभी अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं 208 पे नून लीग का मुझे टिकट है, मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ। और दूसरी 74 जाती डिस्ट्रिक्ट सिजावर, परसों मैं वहाँ जाके नॉमिनेशन भर रहा हूँ, क्योंकि मैं समझो यहाँ का हूँ, मगर वहाँ जो लाड़ वाले हैं वो मुझे अपना समझते हैं।
میری وہاں سے پرانی 25-30 سال سے زمینیں ہیں. میں نے بہت وہاں بھی لوگوں کی خدمت کی ہے اور لوگ مجھ پہ اعتماد کرتے ہیں. آپ یقین کریں مجھے کوئی ارادہ نہیں تھا. میں کل لاہور سے آ رہا تھا, مجھے اتنے لوگوں کی فونیں آئیں کہ مہربانی کرو, ہم یہاں بھی تنگ گئے, پوری سندھ کا یہی حال ہے, ہم ان نمائندوں سے تنگ گئے, آپ آئیں, کوئی چینج لائیں, کوئی نئی قیادت یہاں بھی آئیں. تو میں پرسوں جا رہا ہوں, آپ دعا کریں انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو وہ جیت کے دکھاؤں گا. یہ بھی نواب شاہ کا فخر ہوگا. ایک نواب شاہ کا سکرن کا بندہ جا کے جاتی میں جیت کے آئے. وہ پرسوں جو میرا وہاں استقبال ہوگا, میں وہاں پیپر نامینیشن بھر رہا ہوں 74 پہ, میں یہاں سے اناؤنس کر رہا ہوں تو میں نون کی ٹکٹ پہ وہاں سے بھی میں الیکشن رہا ہوں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہنا ہے کہ آئندہ وزیر اعظم وہ ہیں, نواز شریف کو ہم وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے, تو اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اب قسمت میں سے یہ دیکھو نا, یہ کوئی میرے اور آپ کے ہاتھ میں یا کہنے سے کچھ نہیں. اگر بلاول صاحب جیت کے آئے گا اور وزیر اعظم بناتے ہیں MNA, ابھی تو پنجاب میں ہم 2 دن رہ کے آئے ہیں تو وہاں تو ان کا کوئی وہاں ہے نہیں, مگر اگر جیت کے آتے ہیں تو ان کا رائٹ بنتا ہے وہ وزیر اعظم بھلے بن جائے. اور اب بن گیا میں تو ابھی سے اس کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے پاکستان کے لیے کچھ کرنا. باقی تو وہ جو جیت کے آئے گا, وہ اگر میں ہی جیت کے آؤں گا تو میں وزیر اعظم بن جاؤں گا. تو ابھی آپ نے کہا کہ مسلم نون جو ہے GDA کا حصہ ہے, کیا یہ فیصلہ GDA نے کیا ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہوگی, لازمی بات ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی, تقریباً ہو گئی ہے, ابھی اناؤنس نہیں ہوئی, ہو گئی ہو گیا ہے. ہاں بالکل یہ تقریباً ہو گیا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہاں میں MNA پہ لڑوں گا اور زین شاہ صوبائی پہ. سندھ میں کہ بھی سیاسی پارٹی سام نون لیگ اتحاد کندی GDA فنکشنل MQM جبد البا اسلام یہ سب ہیں نا, اہل حدیث جمع جو ساجد میر صاحب ہے جو انہیں جمع تھا, وہ سب گॾ ہو سن اتحاد تھی چکو ہے. ہاں ہاں ماضی میں حاجی صاحب یہ تھو اساں وٹ ت زین شاہ صاحب کھٹیو بیٹھو واضح اکثر سان, اردو میں پوچھو. ایٹ اے ٹائم وہ تبدیل ہو گئے, ان کے نتائج, زین شاہ صاحب جیتے ہوئے تھے. کافی مختلف جگہوں سے یہ رپورٹس آئی کہ بھئی جو پیپلز پارٹی کے مخالف جو امیدوار تھے نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. امید اچھی رکھنی چاہیے, اب اس مرتبہ نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان بار اور دوسرے جو بار ہیں انہوں نے جو ہے کہا کہ اس الیکشن کمشنر کی زیر نگرانی الیکشن قبول نہیں ہے. یہ کیا آپ کیا یہ ادارہ ہے, آئینی ادارہ ہے, اب وہ تو اس کا اپنا ٹائم ہے, نہیں ہوگا تو اب دوسرا تو ہو نہیں سکتا ہے, اس کا ٹائم ہے, یہ اس سے تو الیکشن ڈیلے ہو جائے گا. صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے 8 فروری کو؟ لوگوں کو بہت شبہات ہیں, بہت شبہات ہیں کہ نہیں ہوں گے, پر میں اپنے تجربے فائدے میں نہیں ہے. ملک کے ہو سکتا ہے, فرض کرو ہو سکتا ہے کہ ملتوی ہو جائیں تو مجھے بھی کوئی فائدہ ہو, مگر نہیں, ملک کا سوچنا چاہیے. غلام رسول دنوں آپ کے واضح چیزیں سامنے ہیں کہ آپ کو آپ کے بھائی سے جان کا خوف ہے, وہ آپ کو قتل کرا دیں گے. آپ نے ایک صوبائی وزیر داخلہ کو ایک لیٹر بھی لکھا ہے, اس وجہ سے آپ کیا کہیں گے, کیا مسائل ہے, کیا تو چل گیا, اور وہ بس بادشاہ آدمی ہے, اس نے میرا بھائی ہے آ کر